अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान की एक ऐसी कंपनी है जो ना सिर्फ बेकरी में कामयाब हुई बल्कि अपनी कोल्ड ड्रिंक्स, दूध, दही, यहाँ तक कि न्यूज़ चैनल तक का सफ़र तय कर गई। यह है गोरमे की कहानी। लाहौर की एक छोटी सी बेकरी से शुरू होने वाला ये सफ़र कैसे पूरे पाकिस्तान पर छा गया, आइए इस हैरत अंगेज सफ़र को जानते हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। 1990 की दहाई, लाहौर पाकिस्तान का दिल। यहाँ एक शख्स शेख मोहम्मद नवाज ने ख्वाब देखा, एक ऐसी बेकरी बनाने का ख्वाब जो साफ सुथरी हो, मयारी हो और हर शख्स के लिए हो। उस वक्त मार्केट पर बड़े ब्रांड्स का कब्जा था। आम इंसान के लिए मयारी अशिया महंगी और दूर थीं। शेख साहब ने अपनी पहली गोरमे बेकरी खोली और वहां से एक इनकलाबी शुरुआत की। जब गोरमे की पहली दुकान कामयाब हुई तो शेख मोहम्मद नवाज ने सिर्फ खुशी नहीं मनाई, इन्होंने अगला कदम सोचा। ये एक ऐसा वक्त था जब लाहौर में सिर्फ चंद मशहूर बेकरियां थीं जिनमें महंगी अशिया दस्तयाब थीं। आम आदमी जो रोज की मजदूरी करता है, जो बच्चों के लिए केक लेना चाहता है, वो सोचता था काश मेरे लिए भी कुछ हो। गोरमे ने इस खला को भरा। इन्होंने अपनी मसनूआत की कीमतें इतनी रखीं कि हर तबके का फर्द खुद को बआसानी शामिल महसूस करे। सिर्फ यही नहीं, इन्होंने साफ सफाई को अव्वलीन तरजीह बनाया। जब लोग गोरमे में दाखिल होते तो इन्हें खुशबू, सफाई और ताज़ा पैक्ड अशिया का एहसास होता। रफ्ता रफ्ता ब्रांचेस बढ़ती गईं। हर नया इलाका गोरमे की मांग करता। एक वक्त आया कि लाहौर के तकरीबन हर इलाके में गोरमे की मौजूदगी थी। मगर यहाँ एक ज़बरदस्त मोड़ आया। गोरमे ने एक बड़ा फैसला किया, मशरूब बनाना। पाकिस्तान की मार्केट पर कोक और पेप्सी जैसे बैनुल अक़वामी कंपनियों का राज था, मगर गोरमे ने गोरमे कोला मुतारफ करवाया। लोगों ने कहा यह तो पागलपन है, कोई मकामी कंपनी इनका मुकाबला कैसे कर सकती है। लेकिन गोरमे ने यह करके दिखाया। इनकी कोल्ड ड्रिंक्स ने होटलों, दुकानों और ख़ासकर गोरमे की शॉप्स पर अपनी जगह बनाई। फिर आया दूध, दही, मक्खन, आइसक्रीम, चॉकलेट, चिकन नगेट्स, समोसे, बिरयानी, कबाब। एक मुकम्मल फूड चेन बन गई। अब गोरमे सिर्फ बेकरी नहीं था, ये एक मुकम्मल लोकल सुपर ब्रांड बन चुका था। क्या एक बेकरी न्यूज़ चैनल चला सकती है? सुनने में तो अजीब लगता है, लेकिन यही किया गोरमे ने। 2018 के करीब गोरमे ने एक और हैरत अंगेज कदम उठाया। GNN, गौरमे न्यूज़ नेटवर्क के नाम से न्यूज़ चैनल लॉन्च किया। यह फैसला बिजनेस की दुनिया में चौंका देने वाला था। लोगों ने कहा ये बेकरी वाले अब मीडिया में आ गए हैं। मगर गोरमे का विजन रवायती नहीं था। इन्होंने मीडिया को सिर्फ बिजनेस नहीं समझा, बल्कि अवाम की आवाज़ को आगे पहुंचाने का जरिया बनाया। GNN ने नामवर एंकर्स को भर्ती किया, जदीद स्टूडियोज कायम किए और सोशल मीडिया पर भी तेज़ी से जगह बनाई। ये साबित किया कि अगर नीयत और विजन मजबूत हो तो फूड इंडस्ट्री का ब्रांड भी न्यूज़ चैनल चला सकता है। यह कामयाबी हमें एक सबक देती है, अपने ख्वाब को सिर्फ एक फील्ड तक महदूद न रखो। अगर हिम्मत है तो आसमान तक पहुंचो। गोरमे की कामयाबी कोई इत्तेफाक नहीं, ये एक सोचा समझा, मेहनत से भरा और वक्त के साथ बेहतर होता हुआ सफ़र है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर गोरमे ने वो कौन से राज अपनाए जिन्होंने इसे दूसरे ब्रांड से अलग बनाया। नंबर 1, अपनी मसनूआत खुद तैयार करना। बहुत सी कंपनियां दूसरों से अशिया बनवाती हैं,
جس سے معیار قابو میں نہیں رہتا۔ مگر گورمے نے زیادہ تر چیزیں خود بنائیں، چاہے وہ کولڈ ڈرنکس ہو، دودھ ہو یا کیک۔ یعنی معیار کا کنٹرول گورمے کے ہاتھ میں رہا۔ اگر کوئی چیز خراب ہوتی تو ذمہ داری دوسروں پر نہیں ڈالی، خود بہتر کیا۔ نمبر 2، صاف ستھری جدید بیکریز۔ پاکستان میں اکثر بیکریاں یا تو پرانی تھیں یا غیر معیاری۔ گورنمنٹ نے صفائی کو برانڈ کا حصہ بنایا۔ سفید یونیفارم میں سٹاف، شیشے کے پیچھے بنی مصنوعات اور ہر وقت تازگی کا احساس، یہ سب ناظرین اور گاہکوں کے ذہن پر اچھا تاثر چھوڑتا رہا۔ نمبر 3، قیمت پر ہر طبقے کے لیے۔ کامیاب برانڈ وہی ہوتا ہے جو غریب اور امیر دونوں کے لیے ہو۔ گورنمنٹ نے مہنگے کیک اور برگر کی بجائے سادہ مگر اعلیٰ معیار والی اشیاء بنائیں جو ہر کوئی خرید سکے۔ یہی وجہ ہے کہ عام مزدور سے لے کر دفتری ملازم تک سب گورنمنٹ پر بھروسہ کرتے ہیں۔ نمبر 4، مقامی سوچ، عالمی ویژن۔ گورنمنٹ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ وہ صرف لاہور تک محدود ہے۔ انہوں نے چھوٹے شہروں میں بھی برانچز کھولیں اور پروڈکٹس کو عالمی معیار کے مطابق ڈیزائن کیا۔ یوں وہ مقامی جذبات کو سمجھ کر عالمی سوچ کے ساتھ چلے۔ کامیابی کا سفر جتنا خوبصورت ہوتا ہے اتنا ہی مشکل بھی۔ گورنمنٹ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ جہاں ایک طرف کامیابی نے دروازہ کھولا، وہیں تنقید نے بھی دستک دی۔ نمبر 1، مصنوعات کے معیار پر سوالات۔ کچھ صارفین نے سوشل میڈیا پر شکایات کی کہ کولڈ ڈرنکس میں معیار کی کمی ہے یا بعض اوقات دودھ جلد خراب ہو جاتا ہے۔ یہ آوازیں کمپنی کے لیے چیلنج تھی، مگر انہوں نے جواب دینے کی بجائے عملی اقدام کیے۔ پروڈکشن کو بہتر کیا، پیکنگ تبدیل کی اور کسٹمر فیڈ بیک کو سننا شروع کیا۔ نمبر 2، بہت تیزی سے پھیلاؤ کا خطرہ۔ کئی تجزیہ نگاروں نے کہا کہ گورنمنٹ بہت جلدی بہت زیادہ پھیل رہا ہے۔ یہ حکمت عملی بعض اوقات نقصان دہ ہو سکتی ہے کیونکہ کنٹرول کمزور ہو جاتا ہے۔ یہ ایک ریئل بزنس چیلنج تھا، لیکن گورنمنٹ نے آہستہ آہستہ اپنے نیٹ ورک کو مستحکم کیا، مینجمنٹ بہتر کی اور سسٹمز میں شفافیت لائی۔ نمبر 3، بڑی ملٹی نیشنل کمپنیوں سے مقابلہ۔ پاکستان میں کوک، پیپسی، نیسلے جیسے عام نام موجود ہیں۔ ان سے مقابلہ کرنا آسان نہیں۔ یہ کمپنیاں اربوں کی مارکیٹ اور رسائی رکھتی ہیں، مگر گورنمنٹ نے مقامی جذبات، کم قیمت اور قابل رسائی ماڈل سے اپنی جگہ بنائی۔ آج وہ ہر دکان پر دستیاب برانڈ ہے۔ کامیابی کا مطلب صرف شہرت نہیں، بلکہ تنقید سن کر آگے بڑھنا، چیلنجز کو قبول کرنا اور بہتری کے لیے تیار رہنا ہوتا ہے، اور یہی گورنمنٹ نے کر کے دکھایا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔